अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, वो राहत इंदौरी का एक शेर है कि लगेगी आग तो आएंगे घर कई जद में, यहां पे सिर्फ हमारा मकान थोड़ा ही है। दोस्तों, आपको क्या लगता था कि अदालतें सिर्फ इमरान खान को ही बुला सकती हैं? क्या जेल में सिर्फ इमरान खान जा सकता है? जुर्माने सिर्फ इमरान खान को हो सकते हैं? ऐसा नहीं है। अब वक्त ने अपना पांसा पलट लिया है। अब नून लीग की बारी आ गई है। और अब जो खबर आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं वो ख्वाजा आसिफ साहब के बारे में है, जो सबसे ज्यादा पीटीआई के नाकिद हैं, सबसे ज्यादा पीटीआई के खिलाफ बोलते हैं और बाकायदा बाकायदा लाइन क्रॉस कर जाते हैं। और अब उसका इनको खुमियाजा भुगतना पड़ रहा है। अब दोस्तों, ख्वाजा आसिफ को बुलावा आ गया है और बड़ा बुलावा आया है। संगीन जुर्म। क्या ख्वाजा आसिफ साहब आप गिरफ्तार हो जाएंगे या ख्वाजा आसिफ साहब को 10 अरब रुपए का हर्जाना अदा करना पड़ेगा? अपनी सारी जमा पूंजी हर्जाने में इमरान खान को देना पड़ेगी। दोस्तों, इसकी डिटेल आपको बताऊंगा और साथ ही साथ आपको यह भी बताऊंगा कि अब इमरान खान के हवाले से एक नई खबर सामने आ रही है कि अब इमरान खान की पोजीशन तब्दील होने जा रही है। वो किस तरह से, ये भी आपको बताऊंगा। एक एक चीज आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, ये जो दौर चल रहा है ना, फस्तायत का दौर चल रहा है, सारी चीजें कंट्रोल्ड हैं और सारी चीजें चाहे निजाम हो, चाहे इंसाफ हो, चाहे इक्तदार हो, चाहे अवाम हो, अवाम को छोड़ के सारी चीजें इशारों पर चल रही हैं। एक जज को दूसरा जज फारिग कर देता है और यह पाकिस्तान की तारीख में पहली बार हो रहा है। यानी कि एक जज फैसला, यानी इंसाफ पर मबनी फैसला देने की कोशिश करता है या किसी को बुलाता है तो उस जज को फारिग कर दिया जाता है। यानी जज को नौकरी से निकाल दिया जाता है और निकालने वाला भी एक जज होता है। ये पाकिस्तान की तारीख में हो रहा है ऐसा। इसके बावजूद अगर कोई नून लीगी या ताकतवर तरीन शख्स जो कि एस्टेब्लिशमेंट का करीबी तरीन हो, उसी के गिरेबान पकड़ लिया जाए तो इसका क्या मतलब है, ये आप बखूबी जानते हैं। ऐसा ख्वाजा आसिफ साहब के साथ हो चुका है, हो गया है बल्कि, ये आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले एक और बड़ी अहम खबर आ रही है इमरान खान साहब के हवाले से। उनकी पोजीशन से मुराद है कि उनका जो जेल है वो तब्दील करने के हवाले से। अब ये पीपल्स पार्टी से हैं और गवर्नर है खैबर पख्तूनख्वा के फैसल करीम कुंडी। वो कहते हैं कि इस्लामाबाद या पेशावर बंद करने से इमरान खान की सजा खत्म नहीं होगी। अडयाला जेल के कैदी अपनी सजा भुगत कर ही रहा होंगे। दीगर कैदियों के साथ नाइंसाफी हो रही है, इमरान खान को कहीं और शिफ्ट कर दें। वो कहते हैं पीटीआई वाले रोज आते हैं यहाँ पर, हल्ला गुल्ला करते हैं, शोर शराबा होता है, रास्ते बंद होते हैं, दीगर कैदियों को डिस्टर्बेंस होती है, उनके जो वरसा हैं वो उनसे मिल नहीं पाते, तो बड़ी सिक्योरिटी होती है, तो इमरान खान को कहीं और शिफ्ट कर दें। और ये बातें अब तवातुर के साथ हो रही हैं। कभी कहा जा रहा है कि इमरान खान को फैसलाबाद शिफ्ट कर दिया जाएगा, कभी कहा जाता है कि साहिवाल शिफ्ट कर दिया जाएगा, कभी जैकबाबाद, कभी बलूचिस्तान, मच्छ जेल, कभी कहीं तो कभी कहीं, दूर दराज इलाकों का नाम लिया जा रहा है। लेकिन अभी तक इमरान खान को शिफ्ट क्यों नहीं किया गया, अभी तक नहीं किया गया। तो इस हवाले से जावेद चौधरी साहब ने एक इंकशाफ किया है। अब गॉड नोज बेटर कि इसमें कितनी सदाकत है या मेरी तरह वो अंदाजा लगा रहे हैं। जावेद चौधरी साहब ने कहा है कि चूंकि इमरान खान साहब के केसेस हैं और केसेस अदालत के अंदर चल रहे हैं, तो वहीं से इस्लामाबाद से जजेस आ जाते हैं और जो है वो अदालती कार्रवाई हो जाती है। तो अगर इमरान खान को कहीं जैकबाबाद या मच्छ जेल मुंतकिल किया जाए या साहिवाल, तो जजेस को यहां से वहां जाना पड़ेगा इतनी दूर। यानी कि इस्लामाबाद से बलूचिस्तान, इस्लामाबाद से सिंध या इस्लामाबाद से अंदरून पंजाब जाना पड़ेगा, साउथ पंजाब की तरफ। तो वो जजेस के लिए मुश्किल होगा, नहीं जा पाएंगे जजेस, वकला वगैरह। तो इस वजह से शिफ्ट नहीं किया जा रहा। जैसे इमरान खान साहब के केसेस खत्म होंगे, यानी कि फैसला आएगा और ट्रायल मुकम्मल होगा, तो इमरान खान को शिफ्ट कर दिया जाएगा, ये जावेद चौधरी का कहना है। क्योंकि अब ये समझा जा रहा है कि यहां पर इस्लामाबाद और इसके करीब, चूंकि केपी बड़ा करीब है,
تو یہاں سے لوگ آ جاتے ہیں اور آ کے یہاں پر جناب وہ دھرنے ورنے دیتے ہیں، بیٹھ جاتے ہیں۔ لیکن آپ کو بتا دوں، عمران خان کو یہاں سے ساہیوال یا جیکب آباد یا پھر مچھ جیل منتقل کرنا ان کی سب سے بڑی غلطی ہوگی۔ آپ کو پتا ہے بلوچستان سے کتنا بڑا قافلہ اسلام آباد آیا تھا پی ٹی آئی کا، اور وہ کس ٹائپ کے لوگ ہیں، جنونی لوگ ہیں۔ کیا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ اس کو بلوچستان میں قید کر پائیں گے؟ ہرگز نہیں۔ سندھ میں قید کر پائیں گے؟ ہرگز نہیں۔ اور اگر آپ اب عمران خان پنڈی میں ہیں تو پنجاب سے لوگ نہیں جا پاتے، راستے میں روک دیا جاتا ہے۔ اگر ساہیوال میں ہوتے ہیں تو چاروں طرف سے لوگ آ جائیں گے، کوئی روکنے والا راستہ نہیں ہے، کوئی راستے میں پہاڑ نہیں ہے جہاں پر آپ رکاوٹیں کھڑی کر لیں، کنٹینر لگا لیں۔ فصلوں سے لوگ آ جائیں گے، لوگ گاؤں دیہاتوں سے نکل کر ساہیوال پہنچ جائیں گے، اور وہاں پر پھر جو مجمع لگے گا وہ تو آپ کے پرخچے اڑا دے گا۔ تو خیر، یہ محض دھمکیاں، یہ محض باتیں، افواہیں، اندازے ہو سکتے ہیں، اس میں حقیقت نہیں ہو سکتی۔ عمران خان صاحب یہیں رہیں گے اور یہاں سے رہا ہوں گے، یہ مجھے لگتا ہے۔ دوسری جانب جناب ایک بڑی حیران کن خبر سامنے آئی ہے۔ ایک معاملہ چل رہا تھا 2012 سے، لیکن اس میں پروگریس اب ہوئی ہے۔ خواجہ آصف صاحب کا آپ کو پتا ہے کہ کس طرح سے جب وہ بولتے ہیں تو کچھ نہیں سوچتے، ایون وہ بد زبانی پر بھی اتر آتے ہیں، اور سم ٹائمز تو وہ خواتین کا لحاظ بھی نہیں کرتے، وہ بلو دا بیلٹ چلے جاتے ہیں۔ اسی طرح خواجہ صاحب نے کوئی الزامات لگائے تھے، اور اب اسلام آباد ہائی کورٹ نے خواجہ آصف صاحب کو بلا لیا ہے۔ جی دوستو، اب اسلام آباد ہائی کورٹ نے خواجہ آصف کے شوکت خانم اسپتال پر الزامات سے متعلق سیشن کورٹ کے فیصلے کے خلاف عمران خان صاحب کی جلد سماعت کی درخواست منظور کر لی ہے۔ دنیا نیوز نے یہ خبر شیئر کی ہے کہ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر نے جلد سماعت کی متفرق درخواست پر سماعت کی ہے۔ وکیل درخواست گزار عمر ضیاء الدین ایڈوکیٹ عدالت میں پیش ہوئے۔ عدالت نے کیس موسم سرما کی تعطیلات کے بعد دوسرے ہفتے میں مقرر کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ یہ آپ کو اس کا تھوڑا سا پس منظر بتاتا چلوں کہ ایک پریس کانفرنس کے دوران خواجہ آصف صاحب نے شوکت خانم اسپتال کے فنڈز کے ذریعے منی لانڈرنگ اور غلط استعمال کے الزامات لگائے تھے، جیسے عمران خان صاحب نے چیلنج کر دیا تھا، اور عمران خان صاحب نے ان پر ہرجانہ تقریباً 10 ارب روپے ہرجانے کے لیے حتی کہ عزت کا دعویٰ کر دیا تھا۔ اور اسی حوالے سے جناب اب اس میں پروگریس سٹارٹ ہو گئی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اب اس کا انجام کیا ہوتا ہے، نتیجہ کیا نکلتا ہے۔ جسٹس سرفراز ڈوگر ہیں، بس یہ آپ کو بتانا تھا۔ آگے جس طرف یہ معاملہ جائے اس سے آپ پورے پاکستان کے سیاسی اور حکومتی حالات کا بخوبی اندازہ لگا دیں گے۔ چینل آپ کا اپنا اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے، اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ